اللہ माली के हुजूर इल्तिजा करता है, रब करीम मुहर्रमुल हराम के इस पहला जुम्मतुल मुबारक का सदका आलम इस्लाम को गलबा अता फरमाए, आलम इस्लाम की खैर फरमाए। मज़लूम करबला का सदका जहान भर के जितने भी मुसलमान मज़लूम हैं, अल्लाह सब की अपने गैबी ख़जानों से मदद अता फरमाए। बरादरान इस्लाम, आज मेरा वैसे भी इरादा तो गुफ्तगू का नहीं था। हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर शहबाज अहमद चिश्ती साहब साबिक़ और पहले खतीब जामिया मस्जिद अल करम बाशना हाजा के आप तशरीफ़ ला रहे हैं, तो आज हम उनका ही बयान सुनेंगे। लेकिन तसलसुले महफ़िल के लिए चंद लम्हे मैं आपके सामने हाजिर हूँ। ये जो दिन होते हैं, ये अपने अंदर कुछ ना कुछ याद समेटे होते हैं। कभी दिन ऐसे आते हैं जो अपने अंदर खुशी की लहर लेकर आते हैं, कभी दिन ऐसे आते हैं जो अपने अंदर गमी की लहर लेकर आते हैं। तो एक तरफ देखा जाए, अगस्त का महीना है और 1947 14 अगस्त अल्लाह करीम ने इस तारीख़ को मुसलमानों को, बरे सगीर के मुसलमानों को आज़ादी अता फरमाई, तो खुशी की लहर है। दूसरी तरफ देखा जाए तो मुहर्रमुल हराम का मुक़द्दस महीना है और इस महीने में आले रसूल पे जुल्म ढाया गया और आले रसूल ने बातिल के ख़िलाफ़ अज़ीमत की वो दास्तां रकम की, रहती दुनिया तक ऐसी दास्तां कोई भी रकम नहीं कर सकेगा। कहें सुभान अल्लाह। तो आज हमारे दामन के अंदर ये जो अयाम हैं, खुशी भी लेकर आए हैं, गमी भी लेकर आए हैं। तो हज़रात गिरामी कदर, जो वाक़या करबला हुआ, इसका भी मेन मकसद ये था कि किसी जलील, बेअमल, शराबी, कबाबी, जानी बंदे के मातात रहकर हदूदे इस्लाम की दजियां उड़ाई ना जाएं, बल्कि गुलामी रसूल में रहकर आजादाना तौर पे अल्लाह की तौहीद का परचम भी बुलंद किया जाए, मुस्तफ़ा की रिसालत का परचम भी बुलंद किया जाए। तो ये जंग भी आज़ादी की थी और जो जंग पाको हिंद में 1857 से या 1756 से लेकर सिराजुद्दौला से लेकर 1947 तक बरे सगीर के मुसलमानों ने बरे सगीर के काफिरों के साथ, अंग्रेजों के साथ, सिखों के साथ, हिंदुओं के साथ लड़ी थी। ये भी हुसैन अलैहिस्सलाम की इब्तिदा में ये गुलामी से आज़ाद होने की आज़ादी वाली जंग थी। ये भी आज़ादी वाली जंग थी और ये दर्स दिया गया कि अपनी मिल्लत पर क़यास अक़वामे मगरब से न कर, हास है तरकीब में कौम रसूल आसमी। ओनू कदी नहीं माई लभदा जेड़ा दो धड़ियां दा सांझा, एक पासे हीरे रख ले या खेड़े या राजा। तो ये जो दो कमी नजरिया है, पाक पलीद, हिंदू मुस्लिम, काफर मुसलमान, ये इकट्ठे नहीं रह सकते। ये इकट्ठे, ये जो मैंने शेर पढ़ा, ये हजरत इकबाल के पास भी बंदे आए थे। मुसलमानों को मार तब है पड़ी जब इनके अपने गद्दार पैदा हुए, अपने गद्दार जब पैदा हुए, अपने जब बिके। सिराजुद्दौला जो था ये 1756 में हुआ, जंगे पालसिया इसने लड़ी, इसे मार तब पड़ी जब इसका मीर जाफर अपना बिक गया।
اپنا بک گیا تو سراج الدولہ ایک ولی کی بارگاہ میں پناہ گزیر ہوا تو میر جعفر کے بیٹے میر میرا نے گرفتار کروایا اور سراج الدولہ کو پھانسی کے پھندے پہ چڑھا دیا گیا. تو مسلمانوں کو اس وقت مار پڑتی ہے جب اپنے غدار ہو جاتے ہیں، جب اپنے ویزے پہ بک کر قادیانی ہو جاتے ہیں، جب اپنے مال پہ بک کر دنیا حاصل کرتے ہیں، تب جا کر مسلمانوں کو مار پڑتی ہے. یہ تری ہے. ٹیپو سلطان کے اپنے بکے تھے تو ٹیپو سلطان کو مار پڑی تھی. جب تک اپنوں نے وفاداری کی تھی ٹیپو سلطان لڑتا رہا تھا لیکن آج کے حکمرانوں کی طرح نہیں تھا. بلکہ ایسا جرت والا غیرت مند مسلمان حکمران ٹیپو سلطان تھا. جب آخری وقت آیا تو اکیلا رہ گیا تو کسی نے کہا جا نہ بھاگ جا، اپنی جان بچا. اس نے کہا 100 دن کی گیدڑ والی زندگی سے شیر کی 1 دن والی زندگی جینا بہتر ہے. اچیا کو سبحان اللہ. 100 دن کی گیدڑ کی زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی جینا بہتر ہے. تو یہ جو چیزیں ہیں اگر کسی کے اندر غیرت ہے یا بدر والوں نے سکھائی ہے یا کربلا والوں نے سکھائی ہے. مصعب بن عمیر نے سگے بھائی کو قتل کیا تھا سگے بھائی کو قتل کیا تھا. اے مصعب بن عمیر، ایک ماں کا جایا ہے، ایک چھاپڑے پہ بیٹھ کے تو نے روٹی کھائی ہے، ایک دسترخوان پہ بیٹھ کے تو نے روٹی کھائی ہے. آج تو اپنے بھائی کا سر قلم کر رہا ہے، دوسرے کو رسیوں میں بندوا رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے یہ میری ماں کا بیٹا ہے، اسے سختی کے ساتھ باندھا جائے. وجہ کیا ہے؟ مصعب بن عمیر کہنے لگے بات یہی ہے ہمارے بھائی چارے کا معیار خونی رشتہ نہیں ہے بلکہ ہمارے بھائی چارے کا معیار آمنہ کے لال کی غلامی ہے، حضور کی غلامی ہے. اگر کوئی حضور کا ہو کر آ جائے تو مارا ہے، ہم اس کی رسپیکٹ کرتے ہیں. المسلم و اخو المسلم، وہ ہمارا بھائی ہے. یہ حضور نے بھی فرمایا میرے جو غلام ہیں مسلمان یہ مسلمانوں کے بھائی ہیں، یہ آپس میں شیر و شکر ہے. تو میرے نبی کے غلاموں، تو یہ 2 قومی نظریہ پاک و پلید یہ کٹھے نہیں رہ سکتے. مومن و منافق کٹھے نہیں رہ سکتے، مومن و کافر کٹھے نہیں رہ سکتے. یہ سب سے پہلے اللہ نے اپنے قرآن میں دیا. کس میں دیا؟ کہیں سبحان اللہ. حال کے کائنات نے ارشاد فرمایا ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب او کما قال اللہ تعالی. رب نے فرمایا ایسے کبھی بھی نہیں ہو سکتا، رب کو یہ گوارا ہی نہیں ہے پاک و پلید کٹھے رہیں، حسینی و یزیدی کٹھے رہیں، نبی والے ابو جہل والے کٹھے رہیں، رحمان والے شیطان والے کٹھے رہیں. رب فرماتا ہے میرے محبوب رب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب پاک علیحدہ ہو جائیں گے، پلید علیحدہ ہو جائیں گے. شروع میں نا جب حضور مدینہ المنورہ میں تشریف لائے تو وہاں پہ بعض لوگوں نے نا اوپر سے کلمہ پڑھ لیا، اندر سے مومن منافق کے منافق تھے. جب حضور انہیں غیب کی خبریں دیتے وہ جب باہر نکلتے مذاق اڑاتے، دیکھو محمد ہمیں عرشوں فرشوں کی خبریں دیتے ہیں، قیامت کی باتیں بتاتے ہیں، انہیں اتنا بھی نہیں پتا کہ ہم دل سے مسلمان ہیں یا نہیں ہیں، اتنا بھی انہیں نہیں پتا. حضرت بلال نے یہ بات سنی، حضرت عمر کی بارگاہ میں آ گئے جن کا یکم المحرم کو عرس مبارک ہوتا ہے، خلیفہ دوم دماد مرتضیٰ سسر مصطفیٰ. حضرت عمر کی بارگاہ میں حضرت بلال نے یہ منافقوں کی بات بتائی. حضرت عمر نبی پاک کی بارگاہ میں آئے. حضرت عمر کا قد مبارک بڑا تھا، آپ کا حضور کی بارگاہ میں نا التجا کرنے کا بڑا عجب انداز تھا. حضور کی بارگاہ میں یہ بیٹھ جاتے، اپنے گھٹنوں پہ ایسے بازو رکھتے اور ایسے حضور کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ لیتے. اونچی آنکھوں سبحان اللہ.
लामा साहब आ रहे हैं, तुसी अपनी मौजूदगी का कोई सबूत दियो। मैं बैठे ही इस वक्त हजूर की बारगाह में बैठ गए। या रसूलल्लाह देखे मुनाफिक को मोमिन ये इकट्ठे रह रहे हैं, या रसूलल्लाह इन मुनाफिकों को पलीदू को निकाल दिया जाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया अभी रब का हुक्म नहीं है, हम ऐसा नहीं कर सकते, अल्लाह का आर्डर आएगा, नबी कर देगा। हजरत उमर अभी उठे ही नहीं थे, जो जुमले हजरत उमर ने बोले थे रब ने फरमाया जिब्रील यही जुमले ले जा, इन्हें कुरान की आयात बनाकर मेरे नबी की बारगाह में मेरा पैगाम सुना दे। मा कानल्लाहु लियज़रल मुमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल हबीसा मिनत तय्यिबे। ऐ नबी मैं जिब्रील रब का पैगाम लेकर आया हूं, जो चंद मिनट पहले उमर की बारगाह में बातें कर रहा है कि काफर और मोमिन, मुनाफिक और मोमिन ये पाक और पलीद इकट्ठे नहीं रहने चाहिए। या नबी अल्लाह हमने उमर की बात को तस्लीम किया है, जो उमर की रजा है वही मोहम्मद के रब की भी रजा है। तर्जुमाने नबी हम ज़ुबाने नबी, तर्जुमाने नबी हम ज़ुबाने नबी। उस खुदा दोस्त हजरत पे लाखों सलाम, मुस्तफा पे लाखों सलाम, शम्माए बज़ में अब ये कुरान में दो कौमी नजरिया आ गया। सबसे पहले अल्लाह ने कुरान में ये दो कौमी नजरिया ता फरमाया कि हिंदू मुस्लिम, मोमिन काफिर, मोमिन मुनाफिक ये पाक पलीद अब इकट्ठे नहीं रह सकते। अल्लाह के नबी ने फौरन अल्लाह के आर्डर पे अमल फरमाया। और बिलाल जाओ मक्के मदीने की गलियों में ये मुनादी कर दो, सारे कलमा पढ़ने वाले आज मस्जिद नबवी में आ जाएं। अल्लाह के नबी बुला रहे हैं, मेरे नबी के गुलामों सारे आ गए, ऊपर से कलमा पढ़ने वाले भी आ गए और दिल से अबू बकरो, उमरो, उस्मानो, अली कलमा पढ़ने वाले भी आ गए। जब सारे जमा हो गए नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया और फुला फुला के बेटे उठ जा, तू पलीद है, तू मुनाफिक है, तू रजील है, तू गंदा है, तूने ऊपर से कलमा पढ़ा है, नबी दिल की जानता है, आज के बाद तुझे मस्जिद नबवी में आने की इजाजत नहीं है। आज के बाद तुझे मस्जिद नबवी में आने की इजाजत है नहीं है। ये दो कौमी नजरिया सरकार ने सबसे पहले, हालांकि सरकार से बड़ा बाइलाक कोई नहीं है, सरकार से बड़ा बाकिरदार कोई नहीं है, सरकार से बड़ा अजमत वाला कोई नहीं है। तो आज के ये दाइया किस्म के मुल्हदीन होते तो ये कहते कि ये तो फितना हो रहा है, ये फिसाद हो रहा है, अमन फैलाया जाए। सबसे बड़ा अमन का दाइया अमना का लाल है, हजूर की ज़ात है। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पलीदों को निकाल दिया। अच्छा, जिनको निकाला उनकी पलीदी में शक कोई नहीं रहा, और जिनको आज भी मज़ार में अबू बकर उमर को साथ लटाया हुआ है उनकी पाकी में शक कोई नहीं रहा, उनकी पाकी में शक कोई नहीं है, जिन्हें आज भी सरकार ने अपने सीने के साथ लगाया हुआ है। यह दो कौमी नजरिया है, और इसी नजरिए के तहत जंगे बदर हुई, इसी नजरिए के तहत जंगे ओहद हुई, इसी नजरिए के तहत ग़ज़वाए तबूक हुआ, इसी नजरिए के तहत सारी जंगे और बिलखसूस जंगे यमामा हुई। और ये नजरिया चलता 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 करबला में आया। करबला में भी यही नजरिया था कि हम यजीद पलीद के मातात रहकर इस्लाम के साथ गद्दारी नहीं कर सकते, हम अपनी जानें तो दे देंगे, ऐसे पलीद के हाथ में हाथ नहीं देंगे। यही नजरिया है जो गाजी मुमताज कादरी का था।
اور عجب بات ہے، عجب بات ہے، جتنے بھی باطل کے خلاف ٹکرائے ہیں، کوئی غلام حسین ہے، کوئی ممتاز حسین ہے، کوئی خادم حسین ہے، سارے حسین کے غلام ہیں جتنے بھی باطل کے ساتھ ٹکرائے ہیں۔ تو یہ حسینیت آج تک چلتی آ رہی ہے، اور جتنے بھی ٹکرانے والے ہیں سارے اہل سنت و جماعت میں سے ہیں۔ جتنے بھی غازی اٹھا کر دیکھ لو، حضور کے گستاخوں کا قلم سر کرنے والے اٹھا کر دیکھ لو، ان کی ہسٹری پڑھ کے دیکھ لو، کوئی داتا علی اجمیری کا ماننے والا ہے، کوئی خواجہ اجمیری کا ماننے والا ہے، کوئی پیر سیال کا نوکر ہے، کوئی پیر عطار کا نوکر ہے، کوئی غوث پاک کا نوکر ہے، سارے اللہ کے ولیوں کو ماننے والے ہیں۔ تو پتہ چلا حسینیت چلی تھی، چلتی چلتی حسینیت آگے پیچھے نہیں گئی، مسلک حق اہل سنت و جماعت میں حسینیت آئی ہے۔ کس مسلک میں آئی ہے؟ اہل سنت و جماعت کے مسلک میں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔